بالحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى صلوات تقریر ہے اور میرے عنوان سے میرے احباب باخبر ہیں. ہم اس مسئلے کے ارد گرد گفتگو کر رہے ہیں کہ صاحب وحی کو کس مرتبہ انسانیت پر فائز ہونا چاہیے کہ جس مقام پر پہنچ کر وہ اس قابل ہو جاتا ہے کہ اشارات ربانی کا ترجمہ کرے اور اپنے عمل سے وحی کے اجمال کی تفصیل دیتا جائے اور اس کا عمل قدر کا عمل بن کر ساری دنیا میں زمانے کے لا متناہی سلسلے پر محیط ہو جائے اور ہر عصر میں ہر دار میں ہر دور میں ہر کور میں ہر زمانے میں وہ مشعل راہ بنے اور جب تک قرآن باقی ہو اس کا عمل قرآن کا شارح بنتا رہے اور اس تشریح سے ملت اسلامیہ کے لیے ایک منزل معین ہو جائے. یہ وہ فکر ہے کہ جہاں یقیناً نوجوان صاحب شعور طبقہ مسلمانوں کا آج اس سے اپنے آپ کو نزدیک کر رہا ہے. میں چاہتا تھا کہ یہاں کی ان تقریروں میں آپ تھوڑی سی توجہ کریں اور صحیح طور پر اس وائٹل پرابلم کو اس اہم مسئلے کو سمجھ لیں کہ انسان میں عصمت کا تصور کیا ہے, انسان میں بے گناہی کا تصور کیا ہے, انسان میں حیات دوام کا تصور کیا ہے, ہمیشہ باقی رہنا کسی انسان کے لیے کہاں تک ممکن ہے. یہ چند مسائل بہت ضروری ہیں, خصوصاً عزیزو میرے ان احباب کے لیے جن کی زندگیاں اس ماحول میں بسر ہو رہی ہیں جہاں ایک طرف ہم پر بائبل کا انفلوئنس ہے, دوسری طرف ہمارے ساتھ ساتھ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے سمجھانے والے اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تاویلات کرنے والے مسلسل کوشاں ہیں کہ ہمارے دل و دماغ پر نبوت کی اس تعریف کو مسلط کر دیں جو عہد عتیق میں ہم کو ملتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہوائے تازہ, دنیائے گوناگوں, یہ عالم بوقلموں ہمارے نوجوانوں کو ایک ایسی راہ پر لیے جا رہا ہے جہاں سے مڑ کر مذہب کو دیکھنا بہت ہی دشوار ہے. ایسے موقع پر ماں باپ کا تو یہ فریضہ ہو جاتا ہے کہ قرآن مجید کی سب سے پہلے اس آیت کو پڑھیں جو سورہ بقرہ کی غالباً 166 آیت ہے کہ ایودو احدکم ان تکون لہو جنت من نخیل و اعناب تجری من تحتها الانہار لہو فیہا من کل ثمرات.
क्या तुम में से कोई शख्स इस बात को पसंद करता है कि किसी के पास एक बड़ा अच्छा बाग हो, उसमें मुख्तलिफ मेवे के दरख्त हों, उसमें नहरें बहती हों, फसाओ बहुल किबर, ऐसे में ये बाग वाला बूढ़ा हो जाए, वह लहू जुर्रियत ज़ुआफा और औलाद हो जाए कमजोर, फसाओ एहसान फी है नारुन फतरकत, ऐसे में एक बाद सुमंग चले, ऐसे में एक जहरीली हवा चले, वो बाग जल जाए, इसकी सारी दुनिया उलट कर रह जाए। कदा लेकर युबय्यनुल्लाहो लकुमुल आयात लअल्लकुम ततफक्करून, खुदावंद अली आला इसी तरह से निशानियों को बयान करता है ताकि तुम फिक्र से काम लो। कुरान कहता है क्या किसी बागबान को यह पसंद है कि उसका बाग हो, उसकी मिल्कियत हो, मगर औलाद इतनी कमजोर हो जो बाग की रखवाली न हो सके, जो बाग का ख्याल न कर सके, जो बाग की निगरानी न कर सके, बाद हवादिस चले बाग उजड़ जाए, क्या किसी को यह पसंद है? क्या कोई ये नहीं चाहता कि उसके बाद उसके घरों की हिफाजत हो? क्या कोई ये नहीं चाहता कि उसके बाद उसकी मिल्कियत की हिफाजत हो? क्या कोई ये नहीं चाहता कि उसने जो प्रॉपर्टी जमा की है उसकी औलाद उसकी निगरानी करे? हर शख्स यही चाहता है। तो कुरान ये पूछता है कि जब तुम इन दौलतों को बचाना चाहते हो तो क्या तुम ये नहीं चाहते कि ईमान जैसी दौलत जब तुमको हासिल है तो उसको भी तुम्हारी औलाद बचा ले जाए? क्या तुम ये नहीं चाहते कि तुमको दीन जैसी दौलत हासिल है तो उसकी तुम हिफाजत करो? दीन को बेहतर समझते हो या अपने बाग को? ईमान को बेहतर समझते हो या अपने मकान को? आकबत को बेहतर समझते हो या अपनी दुनिया को? जिसको ज्यादा बाकदर जानते हो उसकी हिफाजत का एहतमाम करो। कुरान कहता है यह हिफाजत उसी वक्त मुमकिन है जबकि औलाद अभी हो, जबकि औलाद ताकतवर हो, जबकि औलाद बाप के नक्श कदम पर चले, जबकि औलाद बाईमान हो जाए। इकबाल ने अजीब पैगाम दिया था। इकबाल ने कहा था कौम रा सरमाया है साहिब नजर, नीस्त अज़ नगदो खिमाशो सीमो ज़र, कौम का सरमाया सोना चांदी नहीं है। कौम रा सरमाया है साहिब नजर, नीस्त अज़ नगदो खिमाशो सीमो ज़र, मालेऊ फरजंद हाय तंदुरुस्त, दर दिमागो सख्त कोशो चाको चुस्त, कौम का सरमाया उसके सेहतमंद बच्चे हैं जिनके आला दिमाग हो, जिनकी फिक्रें बुलंद हों, जिनका कैरेक्टर बेहतरीन और मिसाली हो। कौम रा सरमाया साहिब नजर, नीस तस नगदो किमाशो सीमो जर, माले फर्जंद हाय तंदुरुस्त, तर दिमागो सख्त कोशो चाको चुस्त। इकबाल कहते हैं खाली अज कौफो गमो वसवास बाश, पुख्ता मिसले संग शो अलमास बाश, अलमास बन के जियो, सख्त बन के जियो, जज्ब इतना न पैदा हो जाए कि जिस रास्ते को देखो वही जज्ब हो जाओ, अपने आप को फना इस तरह से न कर दो कि जिस हवा को देखो उसी हवा के रुख पर बह जाओ, अपनी इनफिरादियत को बाकी रखना चाहिए। कुरान मजीद ने यही दर्श दिया कि तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी मिल्कियत की निगरानी तुम्हारी औलाद करे और इसके लिए तुम औलाद को अभी रखना चाहते हो, तो क्या ये नहीं चाहते कि अपनी दौलत ईमान की भी निगरानी हो जाए, अपने दौलत दीन की भी निगरानी हो जाए? वो सरमाया जो तुमको माजी से मिला है, वो अफकार जो तुमको अपने आबाओ अजदाद से मिले हैं, वो मोहब्बत के जिसको वाकई तुमने जांच कर बहुत ही गौर और फिक्र के साथ पसंद किया है, कबूल किया है, क्या ये नहीं चाहते कि नस्लन बाद नस्लिन, वो कबीलन बाद कबीलिन, वो जैलन बाद जी लिंग आगे बढ़ती जाए? और आगे बढ़ने में होता क्या है? हयात में दवाम है, हयात में दवाम है। आपको मालूम है यह दुनिया डायमेंशंस को देखती है, यह दुनिया इम्तदाद को देखती है, और इम्तदाद क्या है? हमने मकान बनाया, ये मकान औलाद के पास जाएगा। हमने मुसाफिर खाना बनाया, हमारा नाम बाकी रहेगा। हमने मदरसा बनाया, हमारा जिक्र होगा। तो ये सब इम्तदाद के लिए है। आदमी रहना चाहता है, जीना चाहता है, मरने के बाद भी नाम चाहता है, चाहता है किसी न किसी सहारे मेरा जिक्र जमाने के धारे पर रख जाए। तो वो इंसान जो अपने नाम को बाकी रखना चाहता है, क्या वो नहीं चाहता कि मकान को छोड़ते हुए सराब
बनाकर छोड़ते हुए, मदरसा बनाकर छोड़ते हुए, वो ऐसी नस्ल को भी जो छोड़ जाए कि जो एक एक बात जी करे, जब उसके कबीले में आदमी पैदा हो तो कभी बाप का नाम रोशन हो, कभी दादा का नाम रोशन हो, कि ये उसकी औलाद है, ये उसके बच्चे हैं। याद रखो, इससे बेहतर कोई सबक मिल सकता है कि 1385 हिजरी में अगर हम किसी की नस्ल पर नाश कर सकते हैं तो वो मोहम्मद की औलाद है। क्या तरबियत थी, क्या तरबियत थी, क्या अदब था, क्या कल्चर था, उनके डायमेंशंस कैसे फैलते चले दुनिया में और कहां तक ये इम्तदाद गया जमाने के लामुतनाही सिलसिले में, कहां तक उनका इन्फ्लुएंस आगे बढ़ता चला, कभी इस पर गौर करो और उससे सबक लो और ये जानो कि हमको भी जीना है। तो हयात फकत यही नहीं है कि मौत आए और हम मर गए, नहीं, इकबाल कहते फरिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, फरिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, तेरे हयात के मरकज से दूर रहता है। मरकज हयात और है, मौत का फरिश्ता जिस्म तक आता है, रूह तक नहीं आता। मौत का फरिश्ता इंसान के कुआए जाहिरी तक आता है लेकिन उसके कुआए बातिनी तक नहीं आता। मौत का फरिश्ता अक्ल तक नहीं आता, शऊर तक नहीं आता, फिक्र तक नहीं आता। इसी अक्लो शऊर और फिक्र से हमारी जिंदगी बाकी है, इसी को हम हयात अकली, हयात रूही, हयात नूरी कहते हैं। यही उलमा जी रहे हैं, यही उरफा जी रहे हैं, यही फुजला जी रहे हैं, यही अंबिया जी रहे हैं और यही है उनकी जिंदगी, और सबसे आखिर में यहां जीने वाला मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला कि जिसकी जिंदगी जावेदानी है, दायमी है, गैर फानी है और जब तक हम कलमा पढ़ते रहेंगे वो जिए जा रहा है, उसकी जिंदगी बाकी है। आप क्या सबूत चाहते हैं, और क्या सबूत चाहते हैं पैगंबर की जिंदगी का, इससे बढ़कर क्या सबूत चाहिए? आप कलमा पढ़ रहे हैं और आप ये नहीं समझते कि वो जी रहा है, आप कलमा पढ़ रहे हैं और आप ये नहीं समझते कि वो जी रहा है। आइए एक मरतबा अब कलमे को समझने की कोशिश करें। ला इलाहा इल्लल्लाह, मुझे बड़ा एतमाद है, मैंने जैसा कि अर्ज किया ये मेरी पांचवीं तकरीर है और कल यहां लंदन में मेरी आखिरी तकरीर होगी और उसके बाद मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। मैं भी कुछ मसरूफ सा आदमी हूं, मैं अपने अहबाब का शुक्रगुजार हूं और खुसूसन इस तकरीर में मैं अपने मोहतरम दोस्त वॉकिंग की मस्जिद के इमाम जुमा जमात को देख रहा हूं कि उन्होंने अपनी मसरूफियत के बावजूद अपने आप को यहां पहुंचा दिया, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूं। बहर सूरत आइए इस कलमे के मुतालिक हम गौर करें कि ये हम जो कलमा पढ़ते हैं इसकी हकीकत क्या है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, थोड़ी सी आपकी फिक्र मेरे साथ रहे, इसका तर्जमा क्या है? ला नहीं, इलाह काबिले परस्तिश महबूब, इल्लल्लाह मगर अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई इलाह मगर अल्लाह। क्या कर रहे हैं आप, किसको डिनाई कर रहे हैं? डिनाई किसको कर रहे हैं? इलाह को डिनाई कर रहे हैं, माबूदों को डिनाई कर रहे हैं, काबिले परस्तिश हस्तियों को डिनाई कर रहे हैं, बातिल के खुदाओं को आप इनकार कर रहे हैं उनके वजूद का। ला इलाहा इल्लल्लाह, मगर कभी आपने सोचा कि आपने मोहम्मद को डिनाई किया है कलमे में? बहुत गौर से सुनिए, ला इलाहा कह रहे हैं आप कि कोई काबिले परस्तिश नहीं है मगर अल्लाह, मगर आपने इंसान को डिनाई किया कि कोई इंसान नहीं है मगर अल्लाह। तो इसलिए अगर मैं इंसान की अजमत के कमाल पर चले जाऊं और ये कहूं कि मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला इंसान एक कामिल अदम है तो उससे शिर्क कैसे हो, उससे शिर्क कैसे हो? अगर कलमा समझ में आ रहा है तो हम इलाह को डिनाई कर रहे हैं, मोहम्मद को डिनाई नहीं कर रहे हैं। भाई ये अजीब गलत फहमी में कौम को मुब्तला किया जा रहा है, जहां बंदे की तारीफ की का शिर्क हो गया, जहां मोहम्मद का जिक्र आ गया शिर्क हो गया, जहां मोहम्मद को आवाज दे दी शिर्क हो गया, जहां मोहम्मद को पुकारा शिर्क हो गया। अरे भाई खुदा को कोई और खुदा को पुकारो तो शिर्क है। कलमे ने मोहम्मद को डिनाई नहीं किया है, इलाह को डिनाई किया है, इलाह को, ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई काबिल परस्तिश नहीं मगर इल्लाह।
مگر اللہ مگر سنو اس منزل پر ایک بات یاد رکھو کہ کلمہ نفی شخص نہیں ہے, یہ ٹرمینالوجی ہے, کلمہ نفی شخص نہیں ہے, نفی الہ ہے. انسان کی نفی نہیں ہے, انسان کے عظمت کی نفی نہیں ہے, انسان کے کمال کی نفی نہیں ہے, انسان کے بزرگی کی نفی نہیں ہے. انسان جہاں تک چاہے جائے, حد امکان پر پہنچ جائے, ظاہر ہے انسان خدا تو ہو نہیں سکتا نا, مگر حد امکان پر جہاں انسان وہاں پہنچے کہ اس کے ماں فوق اور کچھ نہ ہو, بادس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر, تو ایسے انسان کا تذکرہ شرک کیوں بنے؟ یہ کس نے کہا کہ انسان کا تذکرہ کر رہے ہیں شرک ہے؟ انسان کا تو انسان کو کلمے نے ڈینائی کیا, انسان کی بزرگی کو ڈینائی کر دیا؟ نہیں, آپ نے کہا لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی قابل پرستش مگر اللہ. اور کلمے کا دوسرا جزو کیا ہے؟ محمد رسول اللہ. ترجمہ کیا ہے؟ محمد اللہ کا رسول ہے, ہے تھا نہیں ہے, بس اتنا سا سمجھ لیجئے. جو کلمہ پڑھ رہے ہیں آپ اس میں وجود کے قائل ہیں, کہ ہے, ماضی کی بات نہیں ہے کہ وہ کبھی تھا, کسی زمانے میں تھا. آپ تاریخ نہیں پڑھ رہے کلمے میں, آپ حیات محمد کی گواہی دے رہے ہیں. کلمہ پڑھ کے بھی اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ محمد مر گئے تو قیامت ہے. ہاں, ان کی اس موت کو اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ جہاں ان کا جسم یثرب کی زمین میں سو گیا, میں بھی قائل. لیکن اگر آپ روح محمد کو فانی سمجھ رہے ہیں, اگر آپ عقل محمد کو فانی سمجھ رہے ہیں, اگر آپ نور محمد کو فانی سمجھ رہے ہیں, تو اس سے بڑھ کر کوئی غلطی نہیں. گویا خداوند عالم نے آپ کو قرآن فہمی کی توفیق ہی نہیں دی. اور اگر قرآن سمجھ میں آتا ہے تو وہاں زندگی ہی زندگی ہے, حیات ہی حیات ہے. آئیے سورہ روم کی ایک عجیب غریب آیت آپ کو یاد دلاؤں. آپ جانتے ہیں قرآن پڑھتے ہیں, مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے سب قرآن پڑھنے والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, میں صرف آپ کے حافظے کو تازہ کروں. یہ سورہ روم کلام مجید کا 30th سورہ ہے. اس میں ایک آیت ہے کہ قیامت کے دن جب کافروں کو لایا جائے گا اور ان کو جمع کیا جائے گا, تو ایک مرتبہ یہ وہ دن ہوگا کہ کافر پکار کے کہیں گے, کافر پکار کے کہیں گے, اور وہ دنیا کو یہ بتلانے کی کوشش کریں گے کہ ما لبثوا غیر ساعۃ, کہ دنیا میں ان کو 2 گھڑی کی بھی مہلت نہیں ملی. جیسا ہم کہتے ہیں نا, بھائی کیا زندگی دنیا کی, 2 گھڑی 2 دن کی زندگی, آج آئے کل گئے. تو کافر قیامت میں یہ کہیں گے کہ ما لبثوا غیر ساعۃ, کہ ہم کو تو دنیا میں 2 گھڑی کی مہلت ملی. وقال الذین اوتوا العلم والایمان, مگر صاحبان علم و ایمان پکاریں گے, قد لبثتم فی کتاب اللہ الى یوم البعث وہذا یوم البعث ولکنکم کنتم لا تعلمون, کہ صاحبان علم و ایمان پکار کے کہیں گے کہ نہیں, تمہاری زندگی 2 گھڑی کی نہیں تھی دنیا میں, تم کو جب حیات دی تو حیات محشر تک دی, الى یوم البعث. تو قرآن کافر کی زندگی کا قائل ہے کہ کافر کو بھی محشر تک جینا ہے. بہت غور سے سنیے, قرآن کافر کی زندگی کا قائل ہے کہ کافر بھی جی رہا ہے. کیوں جی رہا ہے؟ اگر انفلوئنس ہے تو جی رہا ہے, اگر کافر کا انفلوئنس ہے تو برابر جی رہا ہے. اس نے اپنی اولاد کو بگاڑ دیا, جی رہا ہے, اس کی اولاد بگڑی, جی رہا ہے. یعنی اب ہر ایک پر دوہری ذمہ داری ہے, ایک تو یہ کہ خود بگڑا, دوسرے یہ کہ اس کے باپ سے بگڑتا ہوا آیا. جب تک یہ بگاڑ باقی ہے گھرانے میں, وہ بزرگ خاندان متاثر ہو رہا ہے, اس کی حیات متاثر ہو رہی ہے. ارشاد ہوا قد لبثتم فی کتاب اللہ الى یوم البعث, تم تو قرآن مجید میں قیامت تک جینے کے لیے پیدا ہوئے تھے, لیکنکم کنتم لا تعلمون, اور لیکن تم کو علم نہیں تھا. یہ ہے آج ہے یوم بعث, آج ہے. تو کافر کو زندگی دی قیامت تک اسی قرآن نے, کہ تمہارا انفلوئنس جب تک جائے گا اس تباہی کی ذمہ داری تم پر ہوگی. اور اسی طرح سے مومن کو زندگی دی قرآن نے, اور کہا کہ
जब तक तुम्हारा इन्फ्लुएंस जाएगा उस वक्त तक तुम्हारी जिंदगी बाकी रहेगी। जब काफिर और मोमिन की जिंदगी बाकी है तो उसकी जिंदगी का क्या कहना जिसका कलेमा पढ़ते हैं। जब तक वो इन्फ्लुएंस जाएगा हम शुक्र के साथ बराबर उस पर दुरूद पढ़ते रहेंगे। हम उसके इन्फ्लुएंस को कबूल कर रहे हैं। आइए जब गुफ्तगू यहां तक पहुंची तो एक मरतबा फिर हम वापस जाते हैं। जरा सी इल्मी बहस है, मैंने आपके लिए वाकई अपने आप को सामान्य जहमत बना दिया और आपके जरा सी तवज्जो। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई काबिल परस्तिश मगर अल्लाह। इसमें नफ़ी शख्स नहीं है, नफ़ी इलाह है। हमने अशखास को डिनाई नहीं किया है कि इनको फानी कर दो, उनका जिक्र न करो, अंबिया का जिक्र न करो, अय्यूब का नाम न लो। अरे कुरान कह रहा है वज़कुर अब्दना अय्यूब, मेरे बंदे अय्यूब का जिक्र करो। नेमल अब्द, क्या अच्छा बंदा था। अगर मैं अय्यूब का जिक्र करता रहूं तो कोई मुसलमान मुझे कहेगा कि शिर्क है। वस्कुर इबादना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक, हमारे बंदों का जिक्र करो, इब्राहीम का जिक्र करो, इस्माईल का जिक्र करो, इसहाक का जिक्र करो। उलिल अल्दी वल अबसार, ये कुव्वत रखने वाले बंदे थे, ये बसीरत रखने वाले बंदे थे, क्या इनका जिक्र शिर्क है। यही कुरान है जो कह रहा है सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून। सलामती है नूह के लिए, सलामती है इब्राहिम के लिए, सलामती है मूसा व हारून के लिए, और आप मौत की गुफ्तगू कर रहे हैं। जहां गुफ्तगू कुरान सलामती की करे कि हमारा सलाम व सलाम के क्या माना है, यानी उनकी हयात है, वो बाकी हैं, उनकी सलामती है जिनका तस्करा हो रहा है। तो मैं कह रहा था कि अब आप चूंकि समझ रहे हैं इसलिए जरा सा और आगे बढ़ जाइए। ला इलाहा इल्लल्लाह नफ़ी शख्स नहीं है, नफ़ी इलाह है। मगर एक बात बताइए, क्या अंबिया ना आते तो फिर भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुमकिन है? बहुत गौर से सुनिए, यानी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह न होते तो आपको कोई सुकरात आगे बढ़ के कहता ला इलाहा इल्लल्लाह? कोई अफलातून आपसे कहता ला इलाहा इल्लल्लाह? क्या खुदा की तौहीद का अकीदा अक्ल इंसानी की तख्लीक है? मेरे जुमलों को आप समझें, क्या इंसान की अक्ल ने इस अकीदे को पैदा किया है कि खुदा एक है? अगर अक्ल इंसानी पैदा करती तो इंसान कभी बुत परस्त नहीं होता। आप मुझे फॉलो कर रहे हैं? अक्ल इंसानी की तकलीफ नहीं, न सुकरात ने कहा, न अरस्तू ने कहा, न अफलातून ने कहा, न किसी और फलसफी ने कहा, ज्यादा से ज्यादा कांट। ये मशहूर फलसफी हमारा, इसको बेअख्तियार खुदा के मुतालिक जब गौर गौस का मौका मिला तो इसने सिर्फ इतना कहा कि अपने थर्ड प्रीफेस में कांट को यह कहना पड़ा कि आई हैव फाउंड इट नेसेसरी टू डिनाई नॉलेज टू मेक रूम फॉर फेथ। मैंने इल्म का इनकार कर दिया है अपने फलसफे में ताकि ईमान को जगा दूं। यानी उसकी अकल ईमान और इल्म को एक जगह जगह नहीं दे सकती है। वो कहता है कि या इल्म रहे या ईमान रहे। अगर इल्म है तो ईमान नहीं आ सकता, अगर ईमान है तो इल्म नहीं आ सकता। इस परेशानी में तो फलसफा मुब्तला है, इस परेशानी में तो फिलॉसफी मुब्तला है। और सबसे बड़ा फलसफी जब ये कहे कि आई हैव फाउंड इट नेसेसरी टू डिनाई नॉलेज टू मेक रूम फॉर फेथ, तो आप अंदाजा कीजिए कि अकल इंसानी क्या तौहीद के अकीदे को पैदा कर सकती है? नहीं। इसलिए पैगंबर को यह कहना पड़ा कि कह दो ए रसूल कुल। देखिए बड़ा अहम जुमला है ये, और मैं सूरतुल अंबिया से पढ़ रहा हूं इस आयत को। सूरतुल अंबिया कलाम मजीद का 21वां सूरा है। कुल इन्नमा यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन फहल अंतुम मुस्लिमून। कह दो ऐ रसूल कि मुझ पर यह वही हुई है कि तुम्हारा खुदा एक है। कुल सूरतुल अंबिया, कुल इन्नमा यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन फहल अंतुम मुस्लिमून। कह दो ऐ रसूल कि मुझ पर यह वही की गई है कि तुम्हारा खुदा एक है। क्या अब भी तुम इस्लाम नहीं लाओगे?
تو پتا چلا کہ عقل انسانی کی تخلیق عقیدہ توحید نہیں ہے بلکہ وحی ربانی کا نتیجہ ہے توحید. تو وحی ربانی آپ پر تو نہیں آئی نا, آپ کے آبا و اجداد پر تو وحی نہیں آئی نا, وحی آئی اس انسان کامل و اکمل پر. تو اس کے معنی یہ نہ ہوتے محمد نہ ہوتی توحید. اس لیے اگر یہ کہا لو لانا معرف اللہ و لو لانا معرف اللہ, اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا بچانا چاہتا, بنا عبید اللہ و بنا عرف اللہ, ہماری طرف سے خدا کی عبادت کی گئی اور ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا, تو یہ بندگی کی عظمت ہے, یہ غرور نہیں ہے, یہ انسان کی عظمت کا کمال ہے, یہ غرور نہیں ہے. وہ بندے ہیں اپنی بندگی پر ناز کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ خدمت کی ہے. تو اب اس منزل پر آ گئے, آئیے پھر ایک مرتبہ اس جملے کو آپ اپنے دل و دماغ میں دہرا لیں کہ عقل انسانی کی تخلیق, عقل انسانی کا کریشن, یہ فیت نہیں ہے آپ کا کہ خدا ایک ہے, نہیں, یہ وحی ہے, یہ وحی ہے. قل انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد, کہہ دو اے رسول کہ میری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ خدا ایک ہے, کیا تم مسلمان بنو گے؟ تو اب آپ نے خدا کو کس ذریعے سے پہچانا؟ عقل سے پہچانا, شعور سے پہچانا, فکر سے پہچانا, یا کسی انسان کامل کے واسطے سے پہچانا؟ اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو آئیے ذرا میرے ساتھ اب قرآن کے ایک اور سورے کی طرف چلیں. یہ کلام مجید کا اہم سورہ ہے, سورۃ الشعراء. اس کو انگریزی میں ترجمہ کرنے والوں نے اس سورے کا نام لکھا ہے پوئٹس, دا پوئٹس الشعراء. اس سورے میں ایک عجیب واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ حکم ہوا موسیٰ کو کہ موسیٰ تم اور تمہارے بھائی ہارون جاؤ, فاتیا الی فرعون, تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ, وقولا تم دونوں مل کے کہو, انا رسول رب العالمین, کہ ہم رب العالمین کے دو رسول ہیں. یہ پہنچے دربار دونوں, موسیٰ اور ہارون, اور جا کے کہا کہ ہم رب العالمین کے رسول ہیں. اب یہ میں چاہتا ہوں آیتیں پڑھتے جاؤں, ترجمہ کرتا جاؤں, تاکہ آپ کے ذہن میں باتیں آئیں. اور الحمدللہ مجھے ایک امر کی خوشی یہ بھی ہوگی اگر آپ جیسے مختلف زبانوں کو سیکھتے ہیں آہستہ آہستہ کچھ عربی سے بھی انس پیدا کریں. یہ بڑی لطیف زبان ہے, بڑی علمی زبان ہے, اور اس سے تو انسان کو محبت ہونی چاہیے, کچھ اتنا سرمایہ ہے اس زبان میں. گئے دربار میں اور کہا کہ ہم عالمین کے رب کے رسول ہیں. تو فرعون نے کہا قال فرعون وما رب العالمین, یہ رب العالمین کیا چیز ہوتی ہے؟ وما اس نے من نہیں کہا, یہ عربی کا خاص مقام فصاحت ہے, من ذوی العقول کے لیے آتا ہے, ما غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے, ما چیزوں کے لیے آتا ہے, من انسان کے لیے آتا ہے. اس نے کہا وما رب العالمین, یہ رب العالمین کیا چیز ہوتی ہے؟ بگڑ کے موسیٰ نے کہا رب السماوات والارض وما بینهما ان کنتم موقنین, وہ آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہے, وہ زمینوں کا پیدا کرنے والا ہے, جو کچھ آسمانوں اور زمینوں کے درمیان ہے سب کی تربیت کرنے والا ہے اگر تم یقین رکھو تو. فرعون نے کہا قال لمن حوله الا تستمعون, دربار کو دیکھ کے کہا سن رہے ہو دیوانے کی بات, سن رہے ہو, الا تستمعون تم سن رہے ہو, مگر موسیٰ کو فکر نہیں ہے کہ فرعون کیا کہہ رہا ہے. موسیٰ کہے جا رہے ہیں ربکم و رب آبائکم الاولین, وہ تمہارا رب ہے, تمہارے باپ دادا کا رب ہے, تمہارے گزشتگان کا رب ہے. فرعون اور گھبرا گیا, اس نے دربار والوں سے کہا ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون, تمہارے پاس جو رسول بن کر آیا یہ دیوانہ ہے. مگر موسیٰ رکتے نہیں ہیں, ایک مرتبہ آواز دی رب کا تربیت کرنے والا ہے اگر تم عقل سے کام لو. ایک مرتبہ فرعون نے بگڑ کے کہا یہ جادو
जादूगर है, जादूगरों को बुलाओ, उनसे कहो कि वो अपने अपने शहर को दिखलाएं और उसके बाद इसको साबित कर दें कि इसका शहर बातिल है। चुना चुना के तमाम शहरों से, मदीना शहर, मदीने की जमा मदाइन, पूरे मदाइन से जादूगर बुलवाए गए और उन्होंने अपनी अपनी रस्सियां फेंकी। कुरान कहता है कि मूसा को हुक्म हुआ कि अपने असा को फेंको, असा अजदहा हो गया, जादूगरों के शहर बातिल हो गए। इस मकाम पर कुरान कहता है फअल्किया सहरतो साजदीन, जादूगर तमाम सजदे में गिर पड़े। और एक मर्तबा कहा वो आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, हम आलमीन के रब पर ईमान लाए। फिरौन ये पूछता है कि आलमीन का रब कौन है, देखिए बहुत गौर से सुनिए, फिरौन पूछता है आलमीन का रब कौन है, मूसा कहते हैं आसमानों का रब है, जमीन का रब है, वो मशरिक का रब है, वो मगरिब का रब है, वो तुम्हारे बाप का रब है, तुम्हारे दादा का रब है। और जब जादूगर सजदे में गिर पड़े वो उल्किया सहरतु साजदीन कालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, तो अहले दरबार ने पूछा अब रब्बुल आलमीन कौन है, तो कहा रब्बे मूसा व हारून, ये मूसा का रब है, हारून का रब है। तो आपने देखा खुदा को फकत जमीन और आसमान से नहीं पहचानते, इंसानों के वास्ते से पहचानते हैं कि जो मूसा का रब है वो आलमीन का रब है, जो हारून का रब है वो आलमीन का रब है। और अगर सही बुखारी शरीफ में यह हदीस मंजिलत मौजूद है कि अंत मिन्नी बे मंजिलत हारून बिन मूसा, तो वो मोहम्मद का रब है, वो अली का रब है। इंसानियत से पहचाना जाता है खुदा। आप खैर घबराए नहीं, परेशान न हो, मैंने एक नाम लिया, आप ये समझेंगे कि अकीदे के दौरान में मैं बह गया, नहीं बिल्कुल नहीं। मैं चाहता हूं कि गौर से सुने, मूसा व हारून की निस्बत से जादूगरों ने रब्बुल आलमीन का तआरुफ करवाया। फअल्किया सहरतु साजदीन कालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, रब्बे मूसा व हारून, अगर मूसा का रब और हारून का रब कहकर उन्होंने तारुफ करवाया, शिर्क तो नहीं है ना, मैं सिर्फ यही बहस तो कर रहा हूं, शिर्क तो नहीं है। इंसान की निस्बत से अगर खुदा पहचाना जा रहा है तो कोई अकलमंद आदमी उसको शिर्क कहता, ताज्जुब यही है। बिल्कुल इसी तरह से अगर कोई कहे मोहम्मद के खुदा पर मैं ईमान लाया, तो आप कहेंगे क्यों नाम आया मोहम्मद का, हमको अशखास की क्या जरूरत है, हम तो मकसद चाहते हैं। तो आप बेअक्ल हैं, मकसद बगैर शख्स के मिलता ही नहीं है, मकसद का कोई तसव्वुर ही नहीं है बगैर किसी पर्सनैलिटी के। यानी वही आई है, इंसान पे आई है, पहाड़ों पर नहीं आई है, वही दरख्तों पर नहीं आई है, दरियाओं पर नहीं आई है, सहराओं की हवाओं ने वही को नहीं सुनाया, इंसान पे आई है भाई। इसलिए अगर यह मसला साफ हो गया तो हम यकीनन अब यह समझ गए कि अगर मूसा वो हारून का रब रब्बुल आलमीन है, तो फिर आप जिसकी उम्मत हैं, जिसका आप कलिमा पढ़ते हैं, अगर आपने किसी से कहा कि भाई तुम किस पर ईमान लाए, और बेअख्तियार आपने कहा मैं मोहम्मद के रब पे ईमान, फकत आपने खुदा का तारुफ नहीं किया, आपने अपनी अजमत का भी सबूत दिया कि मैंने बाइबल की आयनक से खुदा को नहीं देखा है, मैंने तौरात की आंखों से खुदा को नहीं देखा है, मैंने अंबियाए बनी इसराइल की फिक्र से खुदा को नहीं पहचाना है, मैंने मोहम्मद अरबी की निगाह से खुदा को देखा है, उसकी तौहीद से सवाल। इसलिए दोस्तों इस मसले को फिर एक मरतबा समझने की कोशिश करो कि इंसान कामिल का वजूद, इंसान कामिल का वजूद मारिफत रब के लिए लाजिम है, मारिफत रब के लिए लाजिम है। जब गुफ्तगू यहां तक पहुंच गई तो मैं नहीं चाहता कि डिविएशन हो जाए और आपकी फिक्र कहीं और जाए। देखिए अब कैसा इंसान हो जो खुदा का तआरुफ करवाए, कैसा इंसान, खुदा आलिम है, खुदा हई है, खुदा अदीर है, खुदा मुरीद है, खुदा लामकान है, खुदा आलमीन का रब है, वो इंसान तारुफ करवाए जिसमें आलमीनियत हो, वो इंसान तारुफ करवाए जिसमें बजुज इम्कान के, देखिए बड़ा अजीब जुमला मेरी जबान से निकल रहा है, बजुज इम्कान के कोई और खता ना हो,
समझ गए। देखिए दो चीजें, एक है वजूब, एक है इम्कान। वजूब फकत ज़ात वाजिब के लिए, इम्कान यानी मुमकिन, मुमकिन यानी खुदा ने पैदा किया। जाहिर है जब किसी को पैदा किया तो उसमें नक्स है, कमजोरी है। हम जानते हैं कि ज़ात वाजिब की निगाह से मोहम्मद में कमजोरी ही कमजोरी है। इस गुफ्तगू को आप समझ आए, यानी खालिक की निगाह से वो आलिम है, इसमें इल्म नहीं है। वो कदीम है, इसमें किदम नहीं है। वो हई है, इसमें उस तरह की हयात नहीं है। वो कय्यूम है, इसमें वो कियाम नहीं है। लेकिन उसकी निस्बत से कुछ नहीं है। मेरी गुफ्तगू को अगर आपने समझने की कोशिश की तो अब इस जुमले को समझिए, अगर खुदा चाहे तो हजार हजार मोहम्मद पैदा करे, वो है रब्बुल आलमीन। मगर चूंकि वो हकीम मुतलक है, हकीम मुतलक कामिल को पैदा करके फिर कामिल को नहीं बनाता, पहले हवस है। वो हकीम है, कामिल को बना के फिर कामिल नहीं बनाता, फेले अवश्य। जब इतने कमाल पर पैदा किया तो फिर उसी कमाल से फिर क्यों पैदा करें? जब एक से मकसद हासिल हो रहा है, एक से मकसद हासिल हो रहा है तो फिर मुसलसल क्यों बनाए? इसीलिए खत्म किया उस पर, जैसा कि कहा जाता है, कहीं कहा कि खत्म किया, कहीं कहा सील लगा दी, जो भी सूरत हो माना में, मगर वही मंशा है कि अजमत अपने कमाल पर पहुंची। तो हम उसी मंजिल पर हैं कि अगर खुदा चाहते तो हजार हजार मोहम्मद पैदा करे, लेकिन हकीम फेड़े अबस नहीं करता, इसलिए उसने एक को कामिल बनाया। और एक को कामिल बनाया तो उसको उसको अपनी नजदीकी अता की। अब अगर कोई खुदा की निगाह रखता है तो मोहम्मद में कमजोरी को देखे, अगर कोई खुदा की निगाह रखता है, ऊपर से देख रहा है तो मोहम्मद की कमजोरी को देखे, और अगर कोई बंदा बन के देख रहा है तो वहां कुछ नहीं है बजुज इसके कि आफ्ताब के मुकाबिल में आईना है, जो आफ्ताब में है आईने में है, जो आईने में है आफ्ताब। यानी हमने आईने को देखा, उस आईने को देखा जो कुदूरत से पाक है, उस आईने को देखा जो जंग से पाक है, उस आईने को देखा जो रोशन ही रोशन है, उस आईने को देखा। बहुत गौर से सुनिए, ये मेरी शायरी नहीं है, मैं ये कुरान के तर्जमे कर रहा हूं, कुरान के तर्जमे कर रहा हूं। उस आईने को देखा कि जिसका रुख वजूद हयात मुतलक की तरफ। आप कहेंगे कौन सी आयत? वज्जह तो वज्हिया लिल्लज़ी फतर अस्समावात वल्लाज़, मेरी तवज्जुहात को मैंने मुनअतिक कर दिया है, मेरे चेहरे को मैंने मुतवज्जह रखा है फकत ज़ात वाजिब की तरफ। वज्जह तो वज्हिया लिल्लज़ी फतर अस्समावात वल्लाज़ हनीफा, रास्त रास्त मेरा चेहरा खालिक की तरफ है। तो अब इस जुमले को भी आप याद रखें, जरा सी टर्मिनोलॉजी है, जिसका रुख वजूद हयात मुतलक की तरफ हो, वो अगरचे 11 हिजरी में मर जाए मगर जिंदा। मेरी बहस आप समझ रहे हैं, जिसका रुख वजूद हयात हकीकी की तरफ, वो अगरचे 11 हिजरी में मर जाए मगर आज तक जिंदा है। और जिसका रुख वजूद हयात मादी की तरफ है, वो आज अगर के जिंदा है मगर मुर्दा। जिसका रुख वजूद फकत मादी दुनिया की तरफ है, अंधेरा है, अंधेरा है इसलिए मुर्दा है, नूर है इसलिए जिंदा है। तो अब मैं समझता हूं कि यहां तक अगर ये गुफ्तगू समझ में आ गई तो यकीनन हम आपको एक मुख्तसर सी और जहमत देंगे, और इसके बाद शायद हमको इस आज की तकरीर को खत्म करना पड़ेगा। लेकिन मैं फिर यही चाहूंगा कि खत्मी मर्तबत को आप उस तरह का इंसान जाने कि जहां तसव्वुर इंसान नहीं जाता। कल आपको याद है, कल की तकरीर में मैंने सूफिया इकराम की तारीख पढ़ी थी, मेरे टेप रिकॉर्ड्स मौजूद हैं, जिनको जरूरत हो देखें कि कैसे कैसे सूफी पैदा हुए और उनका तरीका अमल क्या था। तसव्वुफ इस्लाम का एक ऐसा इदारा है कि जिसमें तज़किया नफ्स व तहारत बातिन की कोशिश की गई कि इंसान गुनाह से दूर हो, मगर इसके बावजूद सूफी मासूम नहीं हो सका। एक सलावत।
باوجود صوفی معصوم نہیں بن سکا. کیوں نہیں بن سکا؟ اب اس کے متعلق اقبال سے پوچھئے، کسی اور فلسفی سے پوچھئے، کسی اور عالم سے پوچھئے. لیکن بڑی اچھی باتیں ہیں اگر ساتھ ساتھ آپ علم کے کچھ ادب بھی پیش نظر رہے. صوفیاء کرام کے متعلق اسد اللہ خان غالب نے ایک عجیب شعر کہہ دیا، ایک عجیب شعر کہہ دیا، اور وہ شعر بہت ہی دلچسپ بھی ہے، یاد کرنے کے قابل ہے صاحبان ادب کے لیے. کہتے ہیں، ہاں اہل طلب کون سنے طعنہ نایافت، یعنی خدا کو ڈھونڈنے کے لیے گئے نہیں ملا. نایافت، یہ الف فے تے، یافتن پانا، نایافت نہیں پایا. ہاں اہل طلب کون سنے طعنہ نایافت، دیکھا کہ وہ ملتا نہیں اپنے ہی کو کھوائے. یہ غالب ہے، بہت یاد رکھنے کی چیزیں. ہاں اہل طلب کون سنے طعنہ نایافت، دیکھا کہ وہ ملتا نہیں اپنے ہی کو کھوائے. یہ ہے تصوف. اور نبوت کیا ہے؟ نبوت یہ ہے کہ وہ ایک مرتبہ چلا من الحق، من الخلق الى الحق، مخلوق سے چلا خالق کی طرف، اور پھر سیر کی من الحق الى الحق، اس کے علوم میں، اس کے معارف میں زندگی بسر. اور جب نبوت کا تاج سر پر آیا تو اب چلا من الحق الى الخلق، مع الحق، حق کو لے کر حق کے ساتھ پھر مخلوق کی طرف آیا. یہ مقام نبوت ہے کہ حق ساتھ رہے. نبی وہیں جا کے بیٹھ نہیں جاتا. کل کا جملہ یاد ہے آپ کو کہ جہاں ڈاکٹر اقبال نے اس بحث کو شروع کیا تھا، دا ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام، اس میں اقبال نے کہا تھا، ایک بہت بڑے صوفی نے یہ کہا کہ پیغمبر تو معراج کو جا کے واپس آ گئے، میں جاتا تو واپس نہیں آتا، وہی رہتا. اس لیے کہ اتنے اچھے مقام کو کون چھوڑ سکتا ہے. تو اس کو یہ نہیں معلوم کہ نبوت معراج میں بیٹھنا نہیں ہے. نبوت تو مسلسل عمل ہے، مسلسل کام ہے، اور فقط اپنی زندگی کی حد تک نہیں، قیامت تک کی ذمہ داری لے کر آئے تھے محمد، اس ذمہ داری کو پورا کرنا ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ تصوف ممکن ہے، بڑی عظمت کی چیز ہوگی، مگر ایک بات یاد رکھیے، مسلمان ہر طبقے خیال کے یہاں جمع ہیں. کسی عالم نے یہ کہا کہ محمد بھی صوفی تھے؟ کسی نے کہا محمد صوفی تھے؟ خدا کی قسم کوئی کہہ نہیں سکتا، اس واسطے کہ اگر تصوف کمال انسانیت کی منزل ہوتی تو محمد واقعی صوفی ہوتے. کمال انسانیت کی منزل ہوتی تو وہ صوفی ہوتے. مگر تصوف ایک خود ساختہ ادارہ تھا اسلام کا، کہ ہم اپنے آپ کو اس لباس میں رکھیں گے، نہ ہم کو شاہی سے کام ہوگا، نہ ہم کو سیاست سے کام ہوگا، نہ ہم کو فرقوں کے اختلاف سے کام ہوگا، نہ ہم کو افکار کی ضرورت ہوگی. ہمارے پاس قاتل بھی رضی اللہ عنہ ہوگا، مقتول بھی رضی اللہ عنہ ہوگا، ہم سب کو اچھا کہیں گے، یہ بھی پیارا، وہ بھی پیارا. اس تصور سے دنیا نکلی تو نتیجہ کیا ہوا؟ نہ خیر پہچانا جا سکا، نہ شر پہچانا جا سکا. اب کھڑے ہوئے ہیں ایک درخت کے نیچے، جذب کے عالم میں کئی دن گزر گئے، نہ ان کو طہارت سے کام ہے، نہ نماز سے کام ہے، نہ روزے سے کام ہے. بھئی کیا بات ہے؟ کہ خبردار، نہیں چھیڑنا، جذب کا عالم ہے، معلوم نہیں کتنے برس لگیں گے اس جذب کے عالم میں. تو اس اندھیرے میں اسلام کو ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس تاریکی میں اسلام کو ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. جانتا ہوں کہ ایک سلسلہ آج تک جاری ہے، اور ہزاروں سلسلے پورے ایران میں، عراق میں، مصر میں، ہر جگہ پائے جاتے ہیں، لیکن تصوف سے نبوت بہت بلند ہے، بہت بلند ہے. اس لیے یہ اور بات ہے کہ کوئی پیری مریدی کی خاطر کسی کے ہاتھ پر بیعت کر لے، مگر بیعت اور ہے، ایمان نبوت پر اور ہے، بیعت مرشد کے ہاتھ پر اور ہے، نبوت پر ایمان اور ہے. ہاں یہ بات اور ہے کہ کوئی اس شرط سے بیعت لے کہ میں تم کو نبی تک پہنچا دوں، نبی تک پہنچا دوں گا. تو دیکھیے اب یہ سلسلہ سمجھنے کے قابل ہے کہ پھر صوفی ہم کو کہاں لے جاتا ہے؟ پھر شخص تک لے جاتا ہے، شخص تک لے جاتا ہے، خدا تک نہیں. اسی طرح سے جتنے مرشد آئے انہوں نے کہا آؤ ہمارے سلسلہ ارشاد میں، آؤ ہمارے سلسلہ ارادت میں، آؤ ہم بھی شخص تک لے جائیں گے، وہ خدا تک پہنچا دے گا. یہ ہے وہ منزل کہ جہاں ہم اس انسان کامل و اکمل کو دیکھتے ہیں جس کی شرافت میں
آج بھی لوگوں کو شک ہے, جس کے کمال میں آج بھی لوگوں کو شک ہے. ایک بات یاد رکھیے, شاید یہ سلسلہ فکر کل جاری رہے, کیونکہ ہم ایک بہت ہی وائٹل پرابلم پر گفتگو کر رہے ہیں, اس لیے سب کچھ آپ تک کلیئر ہونا ہے. پیغمبر کو آئینہ بنا دیا, آئینہ بنا دیا. کس طرح سے آئینہ بنایا؟ علم نشرح لک صدرک. اب اس کے بعد بھی کوئی پیغمبر کے آئینے پر داغ دیکھتا ہے؟ کیا ہم نے تیرے سینے کو کھول نہیں دیا؟ کیا ہم نے شرح صدر نہیں کیا؟ تو جس کا سینہ آئینہ, جس کی توجہ خالق کی طرف ہو, جس کا رخ وجود حیات مطلق کی طرف, اس میں کوئی کمزوری آ سکتی ہے؟ جو آفتاب میں ہے, آئینے میں. اب اس آئینے کی طرف جس نے اپنے دل کے آئینے کو موڑ لیا, اگر پوری امت اپنے اپنے آئینوں کے رخ کو درست کر لے محمد کے آئینے کی طرف, تو اسی واسطے سے آفتاب الوہیت چمک سکتا ہے نا. کوئی اور واسطہ تو ہے نہیں, کوئی اور واسطہ تو ہے نہیں. اس واسطے کہ قدورتیں بہت ہیں, بہت قدورتیں ہیں. ماں باپ کی محبت, اہل و عیال کی محبت, زمین کی محبت, مکان کی محبت, تجارتوں کی محبت. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اخترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. اگر اتنی محبتیں اللہ کی, اس کے رسول کی اور جہاد کی محبت سے بڑھ جائے, ٹھہرو ٹھہرو, امر خدا رہا ہے, ٹھہرو موت آنے والی ہے, ٹھہرو انجام قریب ہے. تو باپ نے دیکھا کہ وہ انسان کامل جس کی محبت کو خدا نے اپنی محبت کے ساتھ ساتھ جس کا ذکر کیا ہے, کہ ماں باپ کی محبت رسول کی محبت سے نہ بڑھے, ازواج کی محبت رسول کی محبت سے نہ بڑھے, تجارت کی محبت رسول کی محبت سے نہ بڑھے, اور پھر کوئی محبت. تو رسول کو دوست رکھنا آج بھی ہمارا فریضہ ہے, ہے نا؟ تو مردے کو دوست رکھیں گے یا زندے کو؟ زندگی کو پسند کریں گے یا مردگی کو؟ ذرا سا آپ سوچ لیں. تو میں سمجھتا ہوں ہم اس منزل پر پہنچ گئے. ایک بات ہے, جب تک انسان زندہ ہے, جب تک انسان زندہ ہے, انسانیت میں شک کرتا رہے گا. ہمیشہ یاد رکھیں, جب تک انسان زندہ ہے, انسانیت میں شک کرتا رہے. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان نے یہی طے کیا, شیطان نے یہی طے کیا کہ شک انسانیت میں ڈال دے. آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ شیطان نے خدا کے ایک ہونے میں شک نہیں کیا ہے. شیطان نے یہ نہیں کیا, کہا تھا اس دن جبکہ آدم کو بنایا تھا, تو ایک نہیں ہے, میں تیری ربوبیت کا قائل نہیں ہوں. نہیں, شیطان نے جو شک کیا ہے وہ عظمت آدم میں شک کیا ہے, عظمت انسان میں شک کیا ہے, کہ انسان کو اتنا اقتدار کہ وہ مسجود ملک بنے. ہم نہیں مانتے. اور کہا اچھا نہیں مانتے, چلے جاؤ باہر, باہر. تو انہوں نے کہا اچھا, ہم کو باہر پھینک رہے ہیں. لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا, میں اس کی اولاد کو تباہ کر دوں گا, اس کی اولاد کو تباہ کر دوں گا. تو اس کی اولاد کو کاہے میں تباہ کرے گا؟ یہ کہہ کے کہ خدا نہیں ہے؟ نہیں, اس کی اولاد کو تباہ کرنے کی یہی صورت ہے کہ انسان کے دل میں انسان کے لیے شک ڈال دے. جہاں کسی انسان کی بزرگی کا ذکر آیا, اب اس کے دل میں شک پیدا ہو گیا. اچھا یہ بھی بڑے ہیں, اچھا یہ بھی عظمت والے, اچھا ان کو بھی بزرگی. آپ دیکھیے تو, جہاں شک آئے, جہاں شک آئے, فوراً ذرا دل کو بچانے کی کوشش کیجئے. آ گیا شیطان, آ گیا شیطان. جہاں شک آیا کسی کی بزرگی میں, کسی کی عظمت میں, سمجھ لیجئے دھوکہ دے گیا, بہت نزدیک سے دے گیا دھوکہ. اس واسطے یہ عجیب شیطانت ہے, یہ عجیب شیطانت ہے. غصہ آدم سے, بدلہ ذریت سے. نکالا آدم کو, اس نے کہا خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے ہاتھ سے پیدا کیا, اس کو مٹی سے پیدا کیا, انا خیر منہ, میں اس سے بہتر ہوں. آواز آئی کہ فخرج منها انك رجيم وان عليك لعنتي الى يوم الدين. جاؤ یہاں سے, جاؤ, تمام پر لعنت ہے, قیامت تک لعنت ہے, دور رہو یہاں سے. اب غصہ آیا شیطان, غصہ آیا تو آدم سے انتقام لیتا. نہیں, لأحقتنکن ذریته الا قلیلا, میں اس کی پوری ذریت کو تباہ کر دوں گا, مگر کچھ لوگ ہوں گے
जिनको मैं नहीं बहका सकूंगा, इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, तेरे मुखलस बंदों को मैं बहका नहीं सकूंगा, तेरे मुखलस बंदों को मैं बहका नहीं सकूंगा जो खालिस हो गए हो तेरी मोहब्बत में, जहां इख्लास आता है वहां गुनाह नहीं आता। हम एक ही सब्जेक्ट पे गुफ्तगू कर रहे हैं, जहां इख्लास से बंदगी होता है वहां गुनाह नहीं आता, जहां गुनाह आता है वहां शैतान आता है, शैतान का अगवा नामुमकिन है। मा जल्ला साहिबुकुम व मा गवा, तुम्हारा साथी तुम्हारा रसूल न बहका न गुमराह हुआ। जब गुमराह नहीं होता तो कमजोरी कैसे, जब कमजोरी नहीं होती तो आप मासूम क्यों नहीं समझते। तो उसने कहा कि अच्छा लौगवियन्नहुम अजमईन, मैं सबको बहकाऊंगा, इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, मगर तेरे मुखलस बंदों को मैं बहका नहीं सकूंगा। आदम से गुस्सा, जुर्रियत से दुश्मनी, जहां जहां तारीख इंसानियत में शैतानत आई है वहां गुस्सा जिससे था उसकी जुर्रियत से बदला लिया गया। हमेशा पूरी तारीख इंसानियत में यह देखा गया कि जहां किसी से बदला लेना था वहां उससे बदला न लिया गया, जुर्रियत से बदला लिया गया, जुर्रियत से बदला लिया। भाई गुस्सा है आपको अबू तालिब से, लड़ लो, कत्ल कर दो अबू तालिब। आपको गुस्सा है ना कि अबू तालिब ने क्यों मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह की हिफाजत की, वो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह जिसने लातो मनातो हुबलो उज्जा को और जिसने हमारे सारे कबाइल के बुतों को बातिल के खुदाओं को तोड़ दिया, हमारी सारी कोहना रस्मों को खत्म कर दिया, हमारी सारी पूरी आदतों को जो कोहना चली आ रही थी सबको खत्म कर दिया, हम बदला लें तो खत्म कर डालो, अबू तालिब को खत्म कर, अकेला है अबू तालिब, कोई लश्कर नहीं है। मगर अबू तालिब यह कह रहा है कि जब तक मैं जिंदा हूं यह पूरा अरब अगर मुझसे तनहा लड़ने के लिए आएगा तो मैं पीछे नहीं हटूंगा। अबू तालिब कह रहे हैं, अब वो काफिर थे मोमिन थे वो दुनिया जाने मगर मुहाफिज मोहम्मद से कहा अगर ये पूरा अरब लड़ने के लिए आए तो मैं परवाह नहीं करूंगा। अबू लहब दोस्ती नहीं है, अजीजदारी नहीं है, कत्ल कर दूंगा मैं अगर तुमने त्योरी बदली और मेरे भतीजे को नुकसान पहुंचाया। जाओ जाके कह दो मक्के की दीवारों के पास खड़े होकर कि अबू तालिब अपने भतीजे का जामिन है। क्या दिल है, क्या जिगर है, अकेला इंसान पूरे अरब से टकरा रहा है और चचा की हिम्मत पर भतीजे का यह आलम है कि कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के सुना रहे हैं। बड़े शुजा है मोहम्मद, बड़े दिलेर है मोहम्मद। वो कह रहे हैं दीवारे मक्का को तकिया किए हुए, दीवारे खाने काबा को, कि जो एक बड़े से बड़ा बहादुर अरब के कबाइल को वो बातें नहीं सुना सकता जो पैगंबर मुसलसल आयतों में पैगाम दिए जा रहे हैं। बड़ी सख्त गुफ्तगू है। कभी कहते हैं कि हम इसकी पेशानी को दाव देंगे, कभी कहते हैं यह काफिर है, यह लानती है, इसको जहन्नम में जलना है, कभी कहते हैं कि इसकी नाक सूंड की तरह से है, हम इसको खींचते हुए जहन्नम में डाल देंगे। कुफारे अरब गुस्से में मुसलसल अपने आप को मुनकलिब पा रहे हैं, मगर नजर करते हैं अबू तालिब पर। अबू तालिब का हाथ कब्जे पर तलवार के है कि अगर किसी ने त्योरी बदली यह तलवार खींचेगी। कब तक रहा यह किस्सा? पूरा जमाना मक्के की जिंदगी का, पूरा जमाना मक्के की जिंदगी का अबू तालिब की हिफाजत। यहां तक के अबू तालिब अपनी तबई मौत से मरे एक साल पहले हिजरत से। उसी साल जनाब खतीजा का भी इंतकाल हुआ, उसी साल जनाब खतीजा का भी इंतकाल। तमाम मौरखीन को देखिए, मुफस्सरीन को देखिए, पैगंबर फिर मुस्कुराए नहीं। एक साल के बाद आपने कहा मैं हिजरत करूंगा, मक्का रहने के काबिल नहीं। जब तक मक्के में रहे वही नाजिल होती रही हिफाजत अबू तालिब। अब मक्के से चले तो कोई हो वो के जो बिस्तर पर सो जाए और फिर हिफाजत करे। अबू तालिब ही का लाल आ गया, उसने हिफाजत की। मदीना आए, ये बद्र, ये ओहद, ये खैबर, ये खंदक, ये 87 गजबा मुसलसल तलवार चमकी अबू तालिब के बेटे की। किसी और का तस्करा तारीफ नहीं करते।
देखा कि बदर की लड़ाई है, किसी का मामू, किसी का चचा, किसी का भाई, किसी का कोई अजीज मारा गया। अब सब के सब तड़प रहे हैं, तलमला रहे हैं कि बदला कब ले, बदला कब ले। हमारे अज्जा सब मर गए। भाई बहुत गौर से सुन, आखिर में हुआ क्या? हुआ है कि ये सब के सब हो गए मुसलमान। बदर में आने वाले जो मुखालिफ थे मुसलमान, उहद में आने वाले जो मुखालिफ थे मुसलमान, खैबर में आने वाले जो मुखालिफ थे मुसलमान हो गए, खंदक में आने वाले जो मुखालिफ थे सब मुसलमान हो गए। लेकिन लेकिन फिक्र से, दिमाग से, शऊर से वो धुन नहीं गई, बदला लेना है, बदला लेना है। बदर का बदला लेंगे, उहद का बदला लेंगे, खैबर का बदला लेंगे, खंदक का बदला लेंगे। भाई किससे लेंगे, किससे लेंगे? अबू तालिब को कत्ल कर डालो? नहीं, जुर्रियत से बदला लें, जुर्रियत से बदला लेंगे। मैंने गुफ्तगू खत्म की, आपके सामने सिर्फ तारीख पढ़ रहा हूं, बड़ी दिलचस्प तारीख है। हुसैन 10 मुहर्रम को 61 हिजरी को कत्ल कर दिए गए। देखिए, मैं जब कभी किसी चीज को अर्ज करूंगा ना, तो थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फील करूंगा कि मुझे बड़ी जिम्मेदारी से बाज मसाइल आप तक पहुंचाने हैं, ताकि आपके हाफिजे में महफूज रह जाए। 10 मुहर्रम 61 हिजरी को हुसैन कत्ल कर दिए। ऑफिशियली ये इत्तला 20 दिन के बाद मदीना पहुंची। पहली सफर को वाली मदीना को कूफे से खत गया कि मदीने वालों को सुना दे कि हुसैन कत्ल कर दिए। खत गया वाली मदीना ने, वो खत लेकर अपने आप को रसूल के रोजे पर पहुंचाया, रसूल की कब्र पर खत को फेंक के कहा, यौमुन बे यौमे बद्र, आज हमने बद्र का बदला ले लिया। खत को रसूल की कब्र पर फेंक कर कहा वाली मदीना ने, यौमुन बे यौमे बद्र, आज हमने बद्र का बदला लिया। उधर 11 मुहर्रम को करबला से काफिला चला, 11 की शाम को कूफा पहुंचा, 12 को कूफे के दरबार में ज़ैनब आई, और ज़ैनब पर नजर करते ही इब्ने ज़ियाद ने कहा, यौमुन बे यौमे बद्र, आज हमने बद्र का बदला ले लिया। मैं उस पूरे मुआशरे को बतला रहा हूं, मदीने में यही आवाज, कूफे में यही आवाज। जब शाम को पहली सफर को यह काफिला दाखिल हुआ शाम के दरबार में, और सर हुसैन पर यजीद की नजर पड़ी, बेख्तियार यजीद ने कहा, लैत अशयाकी बे बद्र शहदू, बद्र में मारे जाने वाले मेरे बुजुर्ग जिंदा होते तो देखते मैंने कैसा बदला लिया। देख रहे आखिर कब तक बदला लेंगे, कब तक बदला लेंगे? घर लुट गया, बच्चे कत्ल हो गए, रसूल की औलाद तबाह हो गई, लाशों को पामाल कर दिया गया, घोड़े दौड़ा दिए गए, और इंतहा ये आप ज्यादा परेशान ना हो, मगर मैं हिस्टोरिकल फैक्ट दे रहा हूं। देखिए, हुसैन के साथ बहुत से घर वाले आ गए थे, हुसैन के घर वाले भी थे, हुसैन के असहाब की बीबियां भी थी। बतलाया जाता है कि जब करबला से काफिला चला है, 40 बीबियां ऐसी थीं, 40 बीबियां ऐसी थीं करबला से जब चला है यह काफिला, कि जिनके गोद में छोटे छोटे बच्चे थे। जब यह काफिला शाम पहुंचा है तो एक बच्चा जिंदा नहीं बचा। ऊंट तेज दौड़ते, ये बच्चे माओं की गोद से उछल उछल के गिरते, माए याली याली कहती, और वहीं नन्नी नन्नी खबरें बन जाती। ये हिस्ट्री है करबला से शाम तक, आज भी छोटी छोटी 40 खबरें बनी हुई है, यानी काफिले के निशान बने कि इस रास्ते से आले मोहम्मद। यौमुन बे यौमे बद्र, आज हमने बद्र का बदला ले, आज हमने बद्र का बद्रीन शहदू, बद्र में मारे जाने वाले जिंदा होते तो देखते मैंने कैसा बदला लिया। और यहां जिनसे बदला लिया जा रहा था वो मुतमईन थे। मैंने परसों की तकरीर में शायद ये कहा है कि शहजादी ज़ैनब ने अपना खुतबा दिया, खुतबे के दौरान में एक मकाम पे जब बीबी ने कहा कि कैवा तजाओ मिन इब्ने मन लफजा फू और फादल अतिया, मैं और क्या तवक्को कर सकती हूँ उससे कि जिसके बुजुर्गों ने हमारे बुजुर्गों का कलेजा चबाया था, वो और क्या कर सकता। ऐसे में जनाब ज़ैनब की नजर पड़ी, देखा कि यजीद छड़ी से सरे हुसैन को हरकत दे रहा। तो बिगड़ के कहा, तू मेरे खुतबे को रोकना चाहता है, और जुल्म कर ले, और जुल्म कर ले, मुझे डरा नहीं सकेगा तू। भाई के सर पे छड़ी रख के तू बहन को डराना चाहता है? तो अब जिनसे बदला लिया जा रहा था वो भी मुसिर हो गए कि अच्छा, कयामत के दिन नाना को इसी तरह से मुंह दिखाएंगे, इसी तरह से मुंह दिखाएंगे।
چنانچہ گفتگو ختم ہو گئی. کل کا سلسلہ ہے اس لیے عرض کرتا ہوں. روضہ رسول پر زینب آئیں اور پکار کے کہا نانا سفر سے آنے والا تحفہ لاتا ہے نانا, میں بھی آپ کے لیے ایک تحفہ لائی ہوں. یہ کہہ کے حسین کا وہ پیراہن کہ جس پر تیر و خنجر و سنان کے نشان, وہ روزے پر ڈال زری پر ڈال لیا. اور یہ کہہ کے بڑی دیر تک لپٹ کے زری سے روتی رہی بہن کیے. اور اس کے بعد قافلہ واپس ہوا, واپس ہوا گھر آئی, گھر کو اجڑا ہوا دیکھا, لٹا ہوا گھر تھا. علی اکبر کا کمرہ خالی تھا, عباس کا گھر خالی تھا, اون محمد کے مقامات خالی تھے, کوئی نہ تھا, بچے کوئی نہ تھے, جوان